अस्सलाम वालेकुम 365 डिग्रीज में मैं हूँ ज़ुहैब हसन। तलहा जतोई की गैर हाज़िरी में मेज़बानी के फ़राइज़ मेरे ज़िम्मे हैं। कुछ निजी मसरूफियात हैं उनकी, जिसकी वजह से एक दो दिन तक का शो मेरे साथ आप देखेंगे। अच्छा, आज के शो में हम बहुत ही अहम इशूज़ पर बात करेंगे। 3 अहम इशूज़ हैं। सबसे पहले तो हमने बात करनी है पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से बहुत ज़्यादा मुतासर हो रहा है। क्लाइमेट चेंज का जो इशू है दुनिया भर में प्रायोरिटी बेसिस पर इसको देखा जा रहा है अब, और पाकिस्तान भी मुतासरा मुल्कों में सबसे ज़्यादा, यानी जहाँ शिद्दत है मौसम की और एक्सट्रीम वेदर हम देख रहे हैं, ये पाकिस्तान में भी हो रहा है और इसकी वजह से तबाहकारियाँ भी हो रही हैं। अब इसकी वजूहात क्या हैं ये हम जानेंगे। ये जो सर फहरिस्त ममालिक है इसमें पाकिस्तान भी आता है। साल 2022 के सैलाब की अगर बात हो तो इसमें पाकिस्तान को 30 अरब डॉलर से ज़्यादा का नुकसान उठाना पड़ा था, और इससे पहले भी मुल्क भर में सैलाब आए और जानी और माली नुकसान हुआ। मगर सवाल यह है कि हमने इन सब से सीखा क्या। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये जो सेनेट में जो हिकमत अमली थी खैबर पख्तूनख्वा को लेकर, इसका हमने जिक्र किया था। इसके साथ साथ हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पॉलिटिक्स है या ये एहतजाजी जो एक प्रोटेस्ट की पॉलिटिक्स है, इस पर भी हमने बात की थी कि ये इसमें इनकी क्या स्ट्रैटेजी सामने आ रही है। क्योंकि बात की गई कि मीनार पाकिस्तान पर जलसे का उन्होंने ऐलान किया है 5 अगस्त को। अच्छा, ये मैं सुनवाना भी चाहूँगा अगर आपके पास मौजूद है। कल जब हमने अपने शो पर ये KPK में सेनेट इंतखाबात की बात हो रही थी, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमने बात की, तब हमने ये जिक्र किया, और इकबाल ज़फ़र झगड़ा साहब हमारे साथ थे मुस्लिम लीग नून के, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी रहनुमा थे। तो बातों के दौरान एक बात निकली, मैंने इकबाल ज़फ़र झगड़ा साहब से कहा, भाई आप अगर क्यों नहीं आप मीनार पाकिस्तान पर जलसा कर लेते अगर आप समझते हैं कि आप पॉपुलर हैं। और फिर हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को भी कहा कि भाई आप जलसा करें, आपको ये ज़फ़र इकबाल झगड़ा साहब हमारे साथ है, ये इजाज़त लेके देंगे। तो जलसे की बात कुछ हमारे शो पर भी, पहले ज़रा थोड़ा सा सुन लीजिए, अगर आपके पास है सुनवाइए ज़रा। आप जलसा अनाउंस करें, झगड़ा साहब आपको इजाज़त दिलवाएंगे। वो जो आला मयार बता रहे हैं मियाँ साहब के, तो वो ज़रूर बात करेंगे आपके लिए और आपको इजाज़त दिलवाएंगे मीनार पाकिस्तान में जलसे की। इंशाल्लाह हो रहा है। इसकी सारी सब चीज़ें ये इकट्ठी हो रही हैं। यहाँ से भी हम कर रहे हैं, KPK से भी पूरा काम हो रहा है। मैं दफ्तर में बैठ रहा हूँ और यहाँ पर लोग हमारे आ रहे हैं बड़े शौक से। तो ये आपने देखा, इसकी जरूर बात होगी। और फिर अब सेनेट का जो ऐवान है उसमें मेजॉरिटी हो गई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और दूसरे नंबर पर है मुस्लिम लीग नून। तो अब ये हुकूमती जो इत्तेहाद है इसकी 60 नशिस्तें सेनेट में हो गई, यानी मेजॉरिटी है सेनेट के ऐवान में इनकी। अपोजिशन जमातों की तकरीबन 35 के करीब सीट्स हैं। तो सेनेट में मेजॉरिटी होना का कितना फ़ायदा होगा, और क्योंकि कोई आइन साजी होती है, आइन में तरमीम की जाती है, तो सेनेट का ऐवान बाला है, और यहाँ से अप्रूवल जब तक नहीं होता और यहाँ से वो पास नहीं होती तो वो तरमीम जो है वो इस आइन का नहीं हो सकती। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है ये। तो इसमें मेजॉरिटी हो गई है हुकूमती इत्तेहाद की, और कल की जो कुछ मामलात हुए आपने देखे। अच्छा, तीसरी चीज़ हम बात करेंगे, पाकिस्तान में मईशत को, इकॉनमी को संभालने के लिए बड़ी कोशिशें की जा रही हैं, और हमेशा से हम ये देखते हैं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिफ मुनीर इस करंट गवर्नमेंट के साथ, शहबाज शरीफ की जो हुकूमत है इसके साथ मिलकर काम करने को तैयार है, और जहाँ जहाँ उनकी ज़रूरत पड़ती है वो अपना हिस्सा डालते हैं, चाहे वो मुख्तलिफ ममालिक के दौरे हों। अभी US में जो डोनाल्ड ट्रंप के साथ फील्ड मार्शल सैयद आसिफ मुनीर की मुलाकात हुई, तो ये भी बड़ी इत्मीनान बख्श मुलाकात है। डोनाल्ड ट्रंप ने हमारी तारीफ भी की और हमें एक ग्रेट नेशन भी कहा। तो अब ये तरजीहात में शामिल है, क्योंकि ये रियलाइजेशन आ चुकी है पाकिस्तान में जो हेल्थ अफेयर्स पर हैं, जो जिनके पास इख्तियारात है, कि जब तक मईशत को आप, इकॉनमी को स्टेबल नहीं करेंगे, संभालेंगे नहीं, तब तक आप एक खुद मुख्तार रियासत के तौर पर आपका क़याम नहीं होगा। और इसी की कड़ी है SIFC का क़याम, जो कि वन विंडो ऑपरेशन है, और फैसिलिटेशन जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हो सके लोगों को, इन्वेस्टर्स को FDI लाने के लिए। तो ये बड़ी कोशिशें तेज़ तरह होती जा रही हैं, और इकॉनमी ज़रा स्टेबल हो भी रही है हमारी, ग्रोथ रेट भी बढ़ रहा है, इन्फ्लेशन भी कम हो रहा है, इंटरेस्ट रेट भी कम हो रहा है। तो इन तमाम टॉपिक्स पर हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है नईम कुरैशी साहब ने, एनालिस्ट हैं, तज्ज़ियाकार हैं, और तमाम जो 3 टॉपिक्स हैं इन पर बात करेंगे। इसके साथ साथ हमें अब्दुल्ला गुल साहब ने भी ज्वाइन किया है, तज्ज़ियाकार हैं। अब्दुल्ला गुल साहब से भी तमाम सरबराह नौजवान पाकिस्तान ने, अब्दुल्ला गुल साहब, तो इनसे हमारी बात होगी इन तीनों टॉपिक्स पर। एक तो ये क्लाइमेट चेंज, पाकिस्तान मुतासिर है, क्या हिकमत अमली होनी चाहिए, फिर तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली, 5 तारीख का जलसा जो उन्होंने ऐलान किया, क्या हो पाएगा नहीं हो पाएगा, और फिर ये बिजनेस एक्टिविटी और मईशत को संभालने के लिए जो कोशिश है। आप दोनों को हम वेलकम करते हैं। सबसे पहले डॉक्टर परवेज से बात करते हैं। डॉक्टर परवेज साहब, मुझे बताइएगा कि पहला हमारा इशू तो यही है क्लाइमेट चेंज का, जिससे हम देख रहे हैं कि मॉनसून आया है
फ्लडिंग की सूरत हाल है, अब कंट्री साइड तो बहुत ही ज़्यादा नुकसानात भी हो रहे हैं। अच्छा, हम इस बारे में बात तो बहुत करते हैं, लेकिन हमारी हुकूमत की तरजीहात प्रायोरिटी बेसिस पर हमें नज़र नहीं आता वो वैसे, हालांकि अपना मौक़िफ़ हमने इंटरनेशनली उठाया भी है। आप क्या समझते हैं? जिस वक्त मौसम देखें बारिशों का, उस वक्त तक तो ये टॉपिक बड़ा हॉट हो जाता है कि जी फ्लड आ रहा है, बड़ी तबाही आ रही है। जो ही वो उसको होते हैं 2 महीने खत्म होते हैं, उसके बाद जनसाना ये सरखाने में चला जाता है। 80% जो पाकिस्तान के अंदर पानी है ना जी, वो जनरेट होता है इन 2-2.5 महीने में, जिसको मानसून बोलते हैं। 20% जो पानी है वो जनरेट होता है सर्दियों के महीने के अंदर, जो है नवंबर दिसंबर वगैरह में, उसमें जनरेट होता है। तो ये मैं समझता हूँ कि ये इशू का सबको पता है, लेकिन हमने इसका कोई मुस्तकिल किस्म का हल नहीं निकाला हुआ है। कोई वजह नहीं है कि पाकिस्तान में जो है ना वो रिवर्स के अंदर फ्लडिंग हो। अर्बन की तो मैं बात नहीं कर सकता, यहाँ तो आपको जो है ना हिकमत अमली जो है ना वो शॉर्ट टर्म और मीडियम टर्म करनी है, लेकिन लॉन्ग टर्म इस पानी को बचाना, इस पानी को जो है ना हमारे लिए ज़ाबे जान ना बने, ताकि नीचे सिंध में दूसरे एरियाज के अंदर किसी तरह की तबाही ना हो। उसके लिए तो बेसिकली ये कि आप पानी को जहाँ भी है उसको स्टोर करें। मेन चीज जो है वो पानी सेविंग है, पानी स्टोरेज है। अभी आप अभी करंट मौसम में आप देख लें क्या कुछ हो रहा है। उधर से इंडिया जो सा कह रहा है जी मैं पानी बंद कर दूंगा, जितना उसने जमा करना था उसने कर लिया, जो वापर है उसको वो छोड़ रहा है, वो ट्रीटी में से भी बाहर निकल गया हुआ है। तो ये गंभीर किस्म के मसाइल हैं, ये इस तरह के मसाइल नहीं जिन्होंने एकदम गायब हो जाना है। ये मसाइल जो है ना पाकिस्तान के लिए दूररस नताइज के हामिल होंगे। दूसरे भी आप बात कर रहे थे कि जी इकोनॉमिकली क्या असर पड़ेगा, कोई इकोनॉमिक्स नहीं होती। अगर क्लाइमेट चेंज के ऊपर आप अडेप्टेशन सही तरह नहीं करते, आपकी क्लाइमेट चेंज बिल्कुल जो है कोई इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं हो सकती। ये भी जो 2-3% आपकी जीडीपी ग्रो होगी वो जो है क्लाइमेट चेंज खा जाएगी। तो सबसे ज्यादा जरूरी है कि आप इसके लिए जो है जी मजबूत किस्म की प्लानिंग कर इसको बहुत फास्ट ट्रैक करें। सही, हमारे साथी रहिए नईम कुरैशी साहब। आप मुझे बताइएगा कि एक रिपोर्ट के मुताबिक ये बताया जा रहा है कि 2047 तक दर्जा हरारत में 2.5 से 3 डिग्री तक इजाफे का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। एक तरफ हम डैम्स की हमेशा जब भी कोई बात निकलती है तो वो पॉलिटिसाइज मामला हो जाता है, फिर हम ये देखते हैं सिंध को उसके हिस्से का पानी नहीं मिल रहा, बलूचिस्तान पानी के लिए रो रहा है। यहाँ फ्लडिंग में जब पानी आता है तो कितना पानी ज़ाया हो जाता है। तो आपको तरजीहात में नज़र आता है कि हम इस मसले को सॉल्व करना चाहते हैं? जी बहुत शुक्रिया ज़ुहैब साहब। देखिए ये बात तो बिल्कुल वाज़ा है कि किसी भी मामले में, खा वो मईशत हो, खा वो सियासत हो, खा वो हेल्थ हो, एजुकेशन हो, हमें अपनी प्रायोरिटीज़ का पता ही नहीं है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम ही हमारा ये है कि हमारे पास प्रायोरिटीज़ का तयन करने का तरीक़ाकार ही नहीं है। इस वक्त आप ये देख लें कि क्लाइमेट चेंज के हवाले से पिछले 3 साल से जो है हुकूमत जो कुछ भी कह रही है, इससे पहले जब इमरान साहब की हुकूमत थी तो उसके बारे में हम कोई बात नहीं करते, लेकिन अगर हम 3 साल की बात कर लें तो आप देखें कि क्लाइमेट चेंज का कितना बड़ा मसला था। दुनिया के वो 5 ममालिक जो क्लाइमेट चेंज से सबसे ज्यादा मुतासिर हैं, उसमें पाकिस्तान भी शामिल है। और हुकूमत ने ये बात कितनी दफ़ा हमें बताई है, और क्लाइमेट चेंज करने के हवाले से काम के किस कदर दावे थे, लेकिन इन दावों की हकीकत जो है वो खुल के हमारे सामने आ गई। आप देख रहे हैं कि जितनी भी बारिश हुई है उसमें हमें कहीं कोई ऐसी चीज नजर नहीं आती कि हमारी कोई तरजीह थी, हमारी कोई तैयारी थी। हमारी तैयारी अगर थी तो सिर्फ इतनी थी कि एक दिन बारिश होगी और हम दूसरे दिन एडवर्टाइजमेंट लगा देंगे कि जी हम तैयार थे। आप देख लें कि 200, जैसे आपने फरमाया कि 220 से ज्यादा अफराद जो है वो क्या कहना चाहिए कि वो इस बारिश की नजर हो गए, जी बिल्कुल बिल्कुल हलाक हो गए, कोई हादसे का शिकार हो गए। अभी कई तो लापता है सर, कई तो लापता हैं, 30 से ज्यादा बताया जा रहा है लापता हैं अभी। और यही मैं कह रहा हूँ कि 220 तो आपके सामने फिगर है। अभी इस वक्त जो है 17 लोग लापता हैं। इस वक्त जो है आप देखिए कि इस्लामाबाद DHA फेज 5 में एक गाड़ी में एक रिटायर्ड कर्नल साहब अपनी साहबजादी के हमरा जो है वो नाले में सैलाबी रेले में जो है वो बह गए, और उनके लिए रेस्क्यू ऑपरेशन हो रहा है, उन्हें तलाश करने की कोशिशें की जा रही हैं। ये इंतहाई दर्दनाक मनाजिर है इस वक्त पाकिस्तान में। और आप देख लीजिए कि इस वक्त भी हमें हुकूमत कहीं नजर नहीं आ रही, हमें वो मिनिस्टर नजर नहीं आ रहे
जो क्लाइमेट चेंज के हवाले से सारी दुनिया से फंडिंग की अपीलें कर रहे थे। हमें मालूम नहीं है कि कितने फंड्स आए, हमें मालूम नहीं है कि वो कहाँ इस्तेमाल हो रहे हैं, और हुकूमत पूरी तरह जो है इस वक्त बुरी तरह, मैं तो कहता हूँ कि वो जो है एक्सपोज हो गई है। बड़ी ये अलमनाक सूरत हाल है। अगर हमने होश के नाखून न लिए, ये तो एक है, यानी लोगों का बारिश की नजर होना एक मामला है, पानी की स्टोरेज का मामला है, इंडिया के साथ हमारे मामला चल रहे हैं, सिंध में वाकईतन पानी का मामला है। आप देखें पानी जो है सिंध को उसके हिस्से से कम मिलता है, उनकी शिकायत बहुत तवील अरसे से, वो तो अभी जो नहरें बन रही थी और उनके मामले में हुआ उसमें तो बिल्कुल सिंध के अवाम ने बड़ा एहतजाज भी किया, बिल्कुल ऐसे हमारे साथ ही रहिए, तब कहीं जाके वो मामला हुआ है। सीनियर सहाफी और तजियाकार शौकत पराचा साहब ने भी ज्वाइन किया है। लेकिन अब्दुल्ला गुल साहब, आप कहेगा कि हम हमेशा, यानी पाकिस्तान ये कहता है कि भाई हमने कंट्रीब्यूट नहीं किया, अगर हम पोल्यूशन की बात करें तो उसमें भी हम कंट्रीब्यूटर नहीं है, वी आर ऑन द रिसीविंग एंड रादर, और ज़्यादा हम मुतासिर हो रहे हैं। फिर क्लाइमेट चेंज का भी मसला ऐसा ही है, गो ग्रीन ड्राइव और इस तरह की बहुत सारी हमने कैंपेन्स देखी है चलते हुए, लेकिन हमें जो ऑन ग्राउंड सूरत हाल नज़र आ रही है वो ये नज़र आ रही है कि वाटर लेवल नीचे से नीचे होता जा रहा है, फ्लडिंग हो रही है, ड्राउट आ रहे हैं। पिंडी में आपने देखा इससे पहले कुछ ही दिनों पहले इमरजेंसी नाफिज कर दी गई थी और पानी बहाने पर पाबंदी लगा दी गई थी कि आप अपने पार्क्स में पानी नहीं दे सकते, कार वॉश नहीं कर सकते। है वॉर फुटिंग्स पे मसला, यानी आप उसको देखने की जरूरत, लेकिन नजर नहीं आती है तरजीहात में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी। आप देखें, सबसे बड़ी बात यह है कि तीसरी जंग अजीम जो होगी वो पानी के ऊपर होगी और उसके असरात अब नमूदार होना शुरू हो गए हैं। दूसरी जानिब जो है, किसी भी मुल्क के लिए उसका सर्वाइवल 30 से 40% जंगलात का होना ज़रूरी है। पाकिस्तान में ये तकरीबन बहुत ही कलील तादाद में 20% से भी नीचे हैं। और तीसरी बात यह है कि जिस तरीके से हम जिनको जंगलात कहते हैं, रोड साइड के ऊपर जो दरख्त लगे हुए हैं, हम उनको भी जंगलात में शामिल करते हैं। इससे ज़्यादा मज़ाहिका खेज बात नहीं होगी। हाँ, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया कि ये लोग चाहते हैं, विल तो है, लेकिन विल के ऊपर अमल करने के लिए हमारे पास सलाहियत नहीं है। हम चाहते ज़रूर हैं, लेकिन ख्वाहिश करते हैं, लेकिन अमल नहीं करते। लेकिन ये जो एक इंटरनेशनल डिस्टर्बेंस आई है, इसको देखना ज़रूरी है, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, उसके अलावा आप डिफॉरेस्टेशन हो रही है। साउथ कोरिया के अंदर, चाइना के अंदर, टेक्सास जैसे इलाके के अंदर जो है, शहराई इलाके, वहाँ भी सैलाब आ रहा है। और इसी तरीके से जो है यूरोप जो है वो सैलाब की जद में है, इंडिया जो है वो सैलाब में भरा हुआ है। यानी कि पाकिस्तान जो है वो अनोखा नहीं है, लेकिन दुनिया ने उसके लिए कुछ सद्देबाब किए हैं। लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेस्टेशन जो है वो आपको कहीं नजर नहीं आती, जबकि एनडीएमए या पीडीएमए जो ऑर्गेनाइजेशंस बनी हैं, जब सैलाब आ जाया करते हैं, डिजास्टर्स हो जाते हैं, तो उसके बाद ये लोग जो है वो बेदार होते हैं। तो उसके बाद तो की मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय और पश्चिमा होना। लेकिन असल देखिए, जो बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो क्लाइमेट कंट्रोल के ऊपर बेतहाशा पैसा आया है और एनवायरनमेंट कंट्रोल के लिए, लेकिन क्या हमने यूरो स्टैंडर्ड की गाड़ियों के ऊपर तवज्जो दी है? क्या हमने जो यूरो फ्यूल है उसके ऊपर तवज्जो दी है? क्या हमने लेड फ्री और कार्बन फ्री जो चीजें हैं उनके ऊपर काम किया है? और फिर क्या हमने जो जितनी भी हाउसिंग सोसाइटियां और दीगर जो हमने नक्शे पास किए या लोग रह रहे हैं, ये कंक्रीट का जंगल, हाँ बिल्कुल, ये आपने सही पॉइंट, कंक्रीट का जंगल बनता जा रहे हैं जी, ऐसे ही है। हमारे साथ ही रहिए सर, हमें शौकत पराशा साहब को भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। सर पराशा साहब, इस्लामाबाद का तो बड़ा वॉलेटाइल सा मौसम, कुछ अजीब ही हो गया, हेल स्टॉर्म भी आ जाता है वहाँ पर, सैलाबी सूरत हाल भी है, बहुत अजीब सी कैफियत है। इसके बावजूद इक़दाम नज़र नहीं आते हैं, जानी नुकसान हो रहा है, सैलाबी सूरत हाल पर कैसे काबू पाया जाएगा? आप तरजीहात में देखते हैं, प्रायोरिटीज़ में ऐसा नजर आ रहा है आपको? बहुत शुक्रिया। बात यह है कि जो भी वजूहात बयान की जाएं वो आपके मेहमान बयान करें या आप खुद बयान करें। नंबर 1, यस, क्लाइमेट चेंज जो है दैट इज अ रियल फिनोमिनन नाउ। वो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, मसलन यूरोप में अगर टेम्परेचर 46 चला जाए, फ्रांस में 40 के ऊपर चला जाए, जर्मनी में इतना टेम्परेचर हो जाए, बरतानिया में बहुत ज्यादा टेम्परेचर हो जाए, अमेरिका में आग लगे, कैलिफोर्निया में तो आग बुझे ही नहीं, अगर सैलाब आए तो फिर बंद ही ना हो, तो पाकिस्तान भी उसी तरह क्लाइमेट चेंज की जद में है जैसे बाकी दुनिया है। अब सवाल ये है
کہ پاکستان میں 2010 کا بھی بڑا ورسٹ سیلاب تھا، پھر 2020 میں 2022 میں ہم نے دیکھا یہ این ڈی ایم اے ابھی انٹروین کرے یا گورنمنٹ انٹروین کرے. مثلا این ڈی ایم اے نے تو 1 مہینہ 1.5 مہینہ پہلے کہا کہ اس دفعہ مانسونز 25% زیادہ ہوں گی، پہاڑی علاقوں کا رخ نہ کریں. لیکن کل جو کچھ ہم نے دیکھا بابو سر پاس میں یا سوات میں ہم نے دیکھا، بڑے ہی دردناک مناظر ہیں. کیا یہ جو جتنے لوگ گئے یہ سارے پیسے والے ہیں، یہ ٹی وی بھی دیکھتے ہیں، ان کے پاس لیٹسٹ موبائلز ہوتے ہیں، ان کو معلوم نہیں تھا کہ اس دفعہ 25% زیادہ ہے اور کلاؤڈ برسٹ ہے. دوسری اہم بات یہ ہے جو لانگ ٹرم ہے، یعنی یہ جو کنکریٹ کی بات ہم نے کر دی، ہم نے کہہ دیا کہ عمارتیں بن گئی، جنگلات کم ہو گئے. مجھے یاد ہے 1998 میں سینسس ہوا تو ہم نے کہا ہم 8 کروڑ لوگ ہیں. پھر وہ آگے سینسس نہیں ہوا، بڑی مشکل سے جا کے ہوا تو ہم نے کہا کہ ہم اب 18 کروڑ ہو گئے ہیں. اب آ کے پتہ چلا کہ نہیں ہم 25 کروڑ ہیں. وہ بھی سینسس کے بغیر. رفتار سے ہم آبادی بڑھا رہے ہیں، اس رفتار سے ہمیں گھر بھی چاہیے، اس رفتار سے ہمیں روڈز بھی چاہیے. اگر روڈ کہیں نہ ہو تو پھر ہم لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ گورنمنٹ نے روڈ ہی نہیں بنایا. جب روڈ بنیں گی، ہائی ویز بنیں گی، اس آبادی بس پراجا صاحب بس کے دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا. یہ کچھ ایسا لگ رہا ہے. جو لانگ ٹرم پلاننگ ہے، آپ ہمارے ساتھ رہے. لانگ ٹرم پلاننگ کی ضرورت ہے، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اور یہ کنٹینیوس بیسس پر کام کرنے کی ضرورت ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ اس وقت کھڑے ہوئے ہیں کہ بھائی مانسون شروع ہو گیا اور اس کے بعد آپ نے نالوں کی صفائی بھی شروع کر دی ہے اور پی ڈی ایم میں متحرک ہو گیا، انتظامیہ بھی متحرک ہو گئی. ایسا نہیں ہوتا کہیں بھی. یہ ایک کنٹینیوس بیسس پر کام کرنے کی ضرورت ہے اور اسی سے جانیں بچتی ہیں. لیکن دوسری طرف لوگوں کو بھی اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے. جب ایک ایسی صورتحال وہاں بنی ہوئی ہے، سیلابی صورتحال، آپ وہاں نہ جائیے، تھوڑا سا اوائڈ کیجیے، اپنی جان کو بچائیے. اب ہم ذرا پالیٹکس کی بات کریں گے. تحریک انصاف نے 5 اگست کو مینار پاکستان پر جلسے کا اعلان کر دیا ہے. اب یہ سوال پیدا ہو گیا ہے کہ کیا مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت دی جاتی ہے یا نہیں دی جاتی. اگر پاسٹ ایکسپیرینس دیکھا جائے تو ممکنہ طور پر شاید نہ دی جائے اجازت، اور اگر دی جائے اجازت تو اس کے بعد ایسے معاملات کر دیے جائیں کہ لوگوں کا آنا ذرا مشکل ہو جائے گا. تو یہ بھی دیکھنا ہوگا. اچھا، شدت لا کر اپنے احتجاج میں تحریک انصاف گین کیا کرنا چاہتی ہے؟ یعنی مزاحمت کس حد تک دکھانا چاہتی ہے اور کتنا پریشر حکومت پر یا جہاں وہ ڈالنا چاہ رہے ہیں، کیا اس میں کامیاب ہو پائیں گے یا نہیں؟ اور سینٹ الیکشن کے بعد پاکستان تحریک انصاف کا جو گراس روٹ لیول پر ورکر ہے اس نے کیسے پرسیو کیا ہے سینٹ الیکشن کو، یہ بھی بڑا سوال ہے. ان سب معاملات پر ہم بات کریں گے. عبداللہ گل صاحب سے آغاز کرتے ہیں. عبداللہ گل صاحب، مجھے بتائیں کہ تحریک انصاف نے پہلے خیر اسی پہ بات کر لیتے ہیں. سینٹ کے انتخابات ایمیکیبلی ہو گئے اور کے پی کے میں جو ان کا فارمولا تھا وہ طے پا گیا. لیکن کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو جب اتنی وہ ریگنگ کے الزامات لگا رہے تھے، ہارس ٹریڈنگ کے الزامات وہ لگا چکے ہیں، تو اس بار بھی وہ دیکھ لیتے؟ ہارس ٹریڈنگ ہونی تھی، ہو جاتی، یہ سیٹلمنٹ یا اگریمنٹ تو نہ ہوتا، اور لوگ اس طرح تو پرسیو نہ کرتے ان کو. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں، تحریک انصاف کے بار بار یو ٹرن اور ان کی قیادت کی جانب سے یو ٹرن لینے سے ظاہر ہے ان کی ساکھ کو بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے، اور اس کی وجہ جو گراس روٹ لیول کا ان کا ورکر ہے وہ بددل ہو گیا ہے، بدظن ہو گیا ہے. خاص طور پہ خیبر پختونخوا کے علاوہ جتنے بھی صوبے ہیں ان کے اندر تحریک انصاف جو جس انداز میں مضبوط ہوا کرتی تھی، اب وہ شدت جو ہے اس کی کافی حد تک ختم ہو گئی، اور جو رہی صحیح تھی وہ بنیان مرصوص کی فتح کے بعد الحمدللہ میرے خیال ہے جو ان کا ایک نظریہ تھا اس کو کافی ضعف پہنچا. اب جو صورتحال ہے، آپ نے جو سینٹ کے الیکشن کی بات کی، دیکھیں پہلے بھی آپ کو یاد ہے کہ ایک صاحب جنہوں نے 84 کروڑ روپے کا ٹکٹ خریدا تھا، بلوچستان سے ان کا تعلق تھا اور پارٹی کے اندر بڑی مخالفت تھی، لیکن بانی چیئرمین نے ان کو جو ہے گلے لگایا. ظاہر ہے لیکن وہ وقت تھا جب وہ ان کا عروج تھا. ابھی صورتحال اس کے برعکس ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف کمپرومائز کی پوزیشن کر رہی ہے، اور کمپرومائز کی وجہ سے ان کی پارٹی کے اندر دراڑیں واضح نظر آ رہی ہیں، گروپ بندیاں جو ہیں وہ سامنے آ گئی ہیں، اور وقت کے ساتھ ساتھ مزید ان میں اضافہ ہوگا. اب جو یہ احتجاج کی سیاست ہے بالخصوص پنجاب کے اندر اور مینار پاکستان میں،
پہلی بات یہ ہے کہ موسم کی چوائس غلط ہے. 5 اگست کو سب سے پہلے دن کا مناسبت ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ تحریک انصاف اگر اس کو یوم کشمیر کے طور پہ مناتی, کیونکہ انہی کے دور حکومت میں کشمیر جو ہے وہ علیحدہ ہو گیا تھا اور ہم نے ان کو کشمیر کا سوداگر بھی کہا جاتا ہے, کیونکہ ظاہر ہے اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کشمیر پہ جو ان کی پالیسی تھی وہ 3 جمعوں کے حد تک رہی اور 1 منٹ کی خاموشی اختیار ہوئی اور اس کے بعد جو ہے کشمیر کو بالکل دفن کر دیا گیا. اب صورتحال یہ ہے کہ 5 ہی تاریخ کو کیوں, کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ کشمیر کا جو قومی جرم ہے اس کے اوپر توجہ مبذول کرانے کے لیے وہ مینار پاکستان کا رخ کر رہے ہیں, جہاں میں نہیں سمجھتا کہ اگر ان کو کھلا ہینڈ بھی دیا گیا تو میرا نہیں خیال کہ پنجاب سے وہ تعداد لوگوں کی آ پائے گی. دوسری جانب خیبر پختونخوا سے جو قافلے آتے ہیں ان کو اسلام آباد داخل ہونے میں آسانی ہوتی ہے نسبتاً, لیکن پنجاب کے داخلے کے اندر بہت مشکلات پیش آ جائیں گی. بارش کا موسم ہے, مانسون چل رہا ہے, زمین گیلی ہے, آپ زمین گرم بھی ہے, زمین گرم بھی ہے, کے اندر گیلی بھی ہے, گرم بھی ہے. اجازت نہیں دی گئی تھی وہاں, آپ کو یاد ہے لاہور کے قریب کر کے جگہ کے اوپر ان کو ایک مویشی منڈی تھی, وہاں ان کو اجازت دی. بالکل ایسے ہی ہے. تو نہیں یہ جلسہ کامیاب ہوگا یا پھر اس کی اجازت بھی ان کو مل گئی, بڑی یہ قسمت کی نہیں بات صاحب ہوئی. بالکل جیسے عبداللہ گل صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھئی مونسون ہے, زمین گیلی بھی ہے, تو زمین گرم بھی ہے, اس کے ساتھ ساتھ بڑا مشکل ہے. لیکن مجھے بتائیں کہ یہ آپ کو حکمت عملی ابھی تک سمجھ آئی ہے یا وہی میتھڈ ہے, یہ وہی میتھڈ ہے پرانا والا کہ بس کسی طرح مقتدرہ سے ہماری کوئی معاملات طے پا جائے, اتنا پریشر ہم ڈالیں کہ وہ کہیں اچھا آؤ بھئی ہم ذرا بیٹھتے ہیں تمہارے ساتھ, بیٹھ کے بات کرتے ہیں, کیا تحفظات ہیں, دور کرتے ہیں ہم تحفظات تمہارے, وہی میتھڈ ہے, آپ کو کچھ مختلف نظر آتا ہے یہ؟ دیکھیے ظاہر ہے کہ تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت ہے اور اس وقت جو ہے وہ ریاست کے دباؤ کا شکار ہے. پھر جو موجودہ حکومت ہے وہ بھی ہر طرح کی زیادتی کرنے پر نظر آتی ہے. وہ جلسہ کتنا بڑا ہوگا اور بڑا ہوگا یا نہیں ہوگا یہ تو وقت بتائے گا. آپ نے جو جھگڑا صاحب سے کہا تھا کہ بھائی آپ انہیں اجازت دے دیں, آپ کو یہ شرط نہیں لگانی چاہیے تھی, آپ کو یہ شرط نہیں لگانی چاہیے تھی, سوری میں کہہ رہا تھا کہ آپ کو یہ شرط نہیں لگانی تھی کہ جلسہ ہوگا یا نہیں ہوگا, کتنا بڑا ہوگا. آپ کو شرط یہ لگانی تھی کہ یہ اجازت دیں گے. میں نے یہی تو کہا تھا. ظاہر ہے کہ بہت طویل عرصے سے جو ہے وہ اجازت مانگ رہی ہے, لیکن انہیں جلسے کی اجازت کبھی دی نہیں جاتی, اور اگر دی جاتی ہے جیسے آپ نے کہا تو پھر اتنی رکاوٹیں کر دی جاتی ہیں کہ لوگوں کو آزادانہ جانے کا موقع ہی نہیں ملتا. آج تک یہ فیصلہ ہی نہیں ہوا کہ پی ٹی آئی کا جلسہ ناکام ہو گیا ہے یا حکومت انہیں روکنے میں کامیاب ہو گئی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں جو سینٹ کا الیکشن ہے یا 5 تاریخ کو جو جلسے کا اعلان کیا گیا ہے, دیکھیے ایک سیاسی پارٹی, اس کے قائد جو ہے وہ جیل میں بند ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ غیر قانونی طور پہ بند ہیں, وہ زبردستی جھوٹے مقدمات میں بند ہیں, تو ظاہر ہے کہ وہ پارٹی ان کی رہائی کی کوششیں ضرور کرے گی. آپ دیکھیے کہ جو سب سے بڑا الزام لگایا جاتا ہے, جو سب سے بڑی بات کی جاتی ہے 9 مئی کی, یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ مین اسٹریم میڈیا میں, چاہے وہ الیکٹرانک میڈیا ہو یا چاہے وہ پرنٹ میڈیا ہو, آپ دیکھیں کہ عدالتوں کی کارروائی کا کہیں کوئی ذکر ہی نہیں ہوتا. 9 مئی کے جتنے مقدمات میں جتنے ان کے اسٹار وٹنس ہیں وہ سب جو ہیں یا تو اپنی گواہی سے مکر گئے ہیں یا انہوں نے جس قسم کی گواہی آ کے دی ہے اس میں ان تمام لوگوں کی بے گناہی ثابت ہو گئی ہے. ٹائمنگ بڑی میٹر کرتی ہے. اب آپ کو لیٹسٹ خبر میں دوں, اب بچر صاحب جو ہیں پنجاب میں اپوزیشن لیڈر ہیں, ان کے 9 مئی میں پتہ ہے آپ کو ان کو سزا ہو گئی ہے, ان کے ساتھ دیگر لوگوں کو بھی. تو یہ کہ مینار پاکستان پر جلسے کا اناؤنسمنٹ ہوتا ہے اور وہ پرائز صاحب آپ مجھے بتائیں کہ یہ کیا ہم ان معاملات کو اسی پرسم سے دیکھیں گے نا جو ہوتا رہا ہے ہمارے ملک میں؟ ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی نئی چیز ہو رہی ہے, یہ ہوتا رہا ہے عام ٹوسٹنگ وغیرہ, اور ہم دیکھتے رہے کہ ٹائمنگ فیصلوں کی میچ کرتی ہے سیاسی حکمت عملی سے. اور جب تو آپ کیسے انالائز کر رہے ہیں کہ آپ ان حالات و واقعات کو مدنظر رکھتے ہوئے پی ٹی آئی کچھ کر پائے گی, کوئی مومنٹم گین کر پائے گی؟ کل کے سینٹ کے الیکشن کے بعد آج جو ہیڈ لائن چل رہی تھی, صبح میں نے ایک ٹی وی چینل کی ہیڈ لائن دیکھی کہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں حکومتی اور اپوزیشن اتحاد نے بازی مار لی. اگر پی ٹی آئی کو اپنی نشستیں اس اپوزیشن کے ساتھ مل کر یقینی جیتنا پڑی تو پھر آپ احتجاج کا اسی سے اندازہ لگائیں. صحیح ہے. اگر نمبر گیم دیکھیں تو
293 पीटीआई के थे और 50 इनके थे, और 19-20 पे यानी 19-20 एमपीए एक सेनेटर बनाते हैं, तो इस हवाले से जनरल नशिस्तों पे भी पीटीआई को ज्यादा सीटें मतलब मिलनी 7 तो बनी चाहिए थी। जाती, 7 तो बनी जाती ना इजीली। मैं यही आपसे बात कर रहा हूं कि अगर आप अंदाजा करें ना कि ये जो अपोजिशन और हुकूमत का इत्तेहाद था किसके खिलाफ था, यानी सारा बयानिया तीन नल एंड चार- वॉइड कर दिया इस इत्तेहाद ने, जो 3 साल गुज़श्ता एक उसूली मौक़िफ़, वो सारा नल एंड वॉइड कर दिया। बहुत ज्यादा डैमेजिंग हुआ ये, आप ये समझ रहे हैं? नहीं, अगली बात तो मैं ये करना चाह रहा हूं कि ये इत्तेहाद था किसके खिलाफ और किसके क्या साथ जो था? पीटीआई के नहीं, किसके साथ था, ये PTI इंटरेस्टिंग है। नहीं, साथ तो हो गया ना कि अली अमीन खान गंडापुर और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा, वजीर आला और गवर्नर और इंजीनियर अमीर मुकाम जो कि सुबह के पीएमएलएन के सदर हैं, ये सब जब इकट्ठे बैठ गए तो सर ये इत्तेहाद कैसे तो एक बैठ गए दूसरे का सर, हो गया। कैसे बैठ गए इतना? वो कह रहे हैं कि मैं तुम्हारे खिलाफ अदम एतमाद लाऊंगा, एक दूसरे की शक्ल देखने को तैयार नहीं है, और ये साथ बैठ गए, तो इत्तेहाद तो उनके साथ तो नहीं है ना, ये इत्तेहाद उनके साथ नहीं है। मैं आपसे यही बात कर रहा हूं कि आप इसी से अंदाजा कर लें कि आगे जो सियासत है वो किस रुख पे जाएगी। एहतजाज तो बड़ी बात है। दूसरा ये है कि अभी 4-5 दिन पहले खान साहब का एक एक्स पे मैसेज सामने आया था, और उस मैसेज में फिर उन्होंने हिट आउट किया, नाम लेके, आर्मी हाँ, चीफ नाम लेके, फील्ड बिल्कुल। मार्शल नाम लेके उन्होंने कहा कि नहीं, उन्होंने बिल्कुल वाज़े तौर पर हिट आउट किया, साथ कह दिया कि मुज़ाकरात का वक्त अब खत्म हो गया। नईम साहब, अब तो कुछ मुख्तसर हमारे पास वक्त रह गया है इस टॉपिक के लिए, क्या कहना चाहेंगे? जैसे पराशर साहब बात कर रहे थे कि बैठ के बात कर लें हुकूमत के साथ, आप वाकई समझते हैं प्रैक्टिकल अप्रोच है ये, बैठ के बात करने से मसाइल हल हो जाएंगे, या जब तक कबूलियत नहीं होगी? समझता हूँ कि बजाय पीटीआई को डिस्कस किया जाए, हमारा मसला तो ये है कि इस वक्त मुल्क में अमलन जो है वो आइन नहीं है, इस वक्त मुल्क में अदालतें नहीं हैं। आप देख लीजिए सरदार इसहाक साहब ने जो एक नोटिस किया है काबीना को, आफिया सिद्दीकी के हवाले से आप देख लीजिए जी। हुकूमत की पॉलिसी क्या है, जजेस क्या कह रहे हैं। तो असल मौजूद तो ये है। और पीटीआई से गुफ्तगू तो पिछले 3 साल से शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि आईजी बैठ के बात कर लें, लेकिन जाहिर है कि जो मैंडेट का मसला है वो तो देने को तैयार नहीं है, इसलिए उनसे बात कुछ भी नहीं हो सकी। आप सही कह रहे हैं कि इस गुफ्तगू का कोई मकसद नहीं है, कोई हर चीज ला हासिल है। वो निशस्तन गुफ्तन बर्खास्तन वाली बात है। आप भी यही समझते हैं अब्दुल्ला गुल साहब कि कुछ है नहीं देने को हुकूमत के पास, ज्यादा से ज्यादा जलसे की इजाजत थोड़ी सी मिल जाएगी कंडीशंस के साथ, ये गिव एंड टेक हो सकता है। बाकी जो पीटीआई को चाहिए इलेक्शन रिग्ड, वो कहते हैं हमें दोबारा इलेक्शन चाहिए, हुकूमत दे सकती है ये, या देगी, या इस पोजीशन में है? नहीं, देखिए मेरे ख्याल में हुकूमत के पास तो बहुत कुछ है देने के लिए, पीटीआई के पास लेने के लिए कुछ नहीं है। मसला ये है, आप ये गौर करें इस बात के ऊपर कि पीटीआई चाहती क्या है। अगर इस टाइम पे हुकूमत नहीं है जैसे नईम साहब कह रहे हैं, और हुकूमत के साथ वो इस नाजायज हुकूमत समझते हैं, तो फिर इसी हुकूमत में सेनेट के साथ जो है वो काम करते हैं, इसी हुकूमत के वजीर आजम से जाके जो है परवेज अपना जो हमारे गंडापुर साहब हैं वो मुलाकात करते हैं। तो ये भी जरा गौर करने वाली बात है। तीसरी जानिब 9 मई के क्या वाकयात नहीं हुए, क्या जो है वो ये सब गलत बात है कि 9 मई का वाकया नहीं हुआ, तो फिर जो जिसको सजाएं दी हैं अदालत ने वो किसको दी है? वो कौन सी हुकूमत थी जिसके अंदर 29 बिल एक दिन के अंदर आईएसआई की मर्जी से पास हो रहे थे, और ये उस वक्त के वजीर आजम इमरान खान खुद कहा करते थे। तो मतलब प्लीज हमें बैलेंस अगर करना है तो हम बिल्कुल जायज बात करें। दूसरी बात यह है कि क्या 9 मई के ऊपर माफी मांगी, क्या अपने रवैयों को दुरुस्त करने की कोशिश की, क्या जब देखा कि अमेरिका की तरफ से मदद नहीं आई, यहूदी लॉबी की तरफ से मदद नहीं आई, जब जो है अपने लोग बाहर नहीं निकले, पार्टी के अंदर फूट पड़ गई और करप्शन की इंतहा जो है वो अरूज के ऊपर आ गई, और अब आप जो है वो चाहते हैं कि हुकूमत से मुज़ाकरात करें, आप वाकई जो है मसाइल हैं। और सबसे बढ़कर इसके अंदर बात यह है कि आप हर रोज एक नया कार्ड खेलते हैं। कभी नवाज शरीफ साहब को कहते हैं कि जी वो मिलने जा रहे हैं जेल के अंदर, कभी कहते हैं कि जनाब ट्रंप आ गया, ट्रंप छा गया। ये सारी इसलिए बातें हो रही हैं ताकि अपने आप को खबरों में जिंदा रखा जा सके। 5 अगस्त का जो प्रोग्राम है वो भी इसी चीज के लिए, और मैं फिर दोहराऊंगा कि कश्मीर के ऊपर अपना जो कौमी जुर्म है उनका तहरीक इंसाफ का, उसको छुपाने के लिए 5 अगस्त को जो है वो उसके ऊपर एक नया ड्रामा रचा के मीनारे पाकिस्तान। बिल्कुल, अभी आने वाला वक्त बिल्कुल बताएगा और इस पर हम बात करते रहेंगे। अब शो के आखिरी जो सेगमेंट हमने रखा है
اس میں کچھ ہم بات کریں گے. فیلڈ مارشل سید آصف منیر سے ملک کی کاروباری شخصیات نے ملاقات کی ہے, معیشت سے متعلق بریفنگ دی گئی ہے, اور ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ سابق نگراں وفاقی وزیر گوہر اعجاز کی سربراہی میں کاروباری شخصیات نے فیلڈ مارشل سے ملاقات کی ہے, اور ملاقات میں ایپٹما کے چیئرمین کامران ارشد اور ایس ایم تنویر اور دیگر بھی موجود تھے. پراشا صاحب, آپ سے آغاز کرتے ہیں ہم. دیکھیں, یہ تو ہم دیکھ ہی رہے ہیں جب سے آرمی چیف جنرل سید آصف منیر آئے ہیں, معیشت کو لے کر بہت زیادہ کنسرن بھی ہیں, اور جہاں ان کا کردار ہوتا ہے بھرپور طریقے سے وہ کردار ادا کرتے ہیں. SIFC کا قیام بھی آپ کے سامنے ہی ہے. تو ٹھیک ہے, اب ضرورت ہے, اس وقت کی ضرورت ہے, تو وہ ملاقاتیں بھی کر رہے ہیں, ان سے تاجر مطمئن بھی ہو رہے ہیں, لیکن آئیڈیلی تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ وزیر اعظم اور یہ جو گورنمنٹ ہے یہ اپنا زیادہ اس میں کردار ادا کرتی ہے اور وہ ان کے تحفظات کو دور کرا. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں, ایک ملٹی پرونگڈ ایفرٹ ہوتی ہے. مثلا ایک وقت تھا کہ یہاں نعرہ لگایا گیا کہ جی وہ پاکستان ڈیفالٹ کر گیا, ہم بس بتا نہیں رہے. پھر کہا گیا کہ جی وہ ہم خدا نخواستہ شری لنکا والا ہمارا حال ہو رہا ہے. میں 2022 کی بات کر رہا ہوں. جی. پھر آپ کو یاد ہے $1 ارب کے لیے IMF کے آگے ناک رگڑی گئی, لیکن پھر وہی IMF نے اب کوئی $7 ارب سے زیادہ پاکستان کے ساتھ پیکیج سائن کیا ہے. میں ہرگز نہیں کہنا چاہ رہا یا کہہ رہا کہ بالکل اب دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں یا بالکل ہم ڈینجر سے نکل گئے یا ہماری اکانومی جو ہے وہ بہت اچھی ہو گئی. مثلا اگر ہم رول اوورز پہ رہ رہے ہیں, دوست ممالک رول اوور کر دیں, ہم خوش ہو جاتے ہیں, IMF کا پیکیج مل جائے ہم خوش ہو جاتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھ لیں, ایکسپورٹس کا جو انہینس ٹارگٹ رکھا گیا ہے کہ $35 ارب اس بار ہو گئیں یا ریمیٹنسز آ گئیں. سلو اینڈ اسٹیڈی تو ہے, کسی حد تک یعنی بہتری کے آثار ہیں, بٹ ناٹ ٹو سے کہ جی بالکل سیٹسفیکٹری ہیں. صحیح. اس کے لیے سب سے اہم چیز ہے کہ ملک میں معاشی سیاسی استحکام رہے, ملک میں اسٹیبلٹی کی فیلنگ آئے, امن و امان کی صورتحال کنٹرول میں رہے. بالکل ایسا ہی ہے. جب تک دیکھیں امن و امان بھی استحکام میں ہی آ گیا نا. جی. جب تک آپ کے اندر سے ایک استحکام کا فیلر نہیں جائے گا, ایک پرسپشن نہیں جائے گی, انویسٹر نہیں آئے گا. جب انویسٹر نہیں ہوگا تو پھر آپ کی انویسٹمنٹ کے بغیر نہ روزگار ملے گا نہ کچھ ہوگا. یعنی کتنی ملاقاتیں ہو جائیں اور FDI کے لیے آپ کوششیں کرتے رہیں, لیکن جب تک سٹیبلٹی نہیں ہوگی اور پولیٹیکل سٹیبلٹی خاص طور پہ نہیں ہوگی اور یکسوئی نہیں ہوگی پالیسیز میں, تب تک. نعیم صاحب, شوکت صاحب جیسے کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ کوششیں ہو رہی ہیں اور بہت سلو ہم آگے بڑھ رہے ہیں, لیکن اس میں ہکپس یہی ہیں جو حالات و واقعات ہمارے بتا رہے ہیں کہ یہاں پر یعنی کلیئرٹی نہیں ہے, پالیسیز میں کنٹینیوشن نہیں ہے اور سیاسی عدم استحکام کی صورتحال ہے. یہ بات تو ہم مسلسل کہہ رہے ہیں کہ جب تک پاکستان میں سیاسی استحکام نہیں ہوگا اس وقت تک معاشی استحکام بھی نہیں ہو سکتا. معاشی استحکام سیاسی استحکام سے جڑا ہوا ہے. اب دیکھیے, یہ ایک جملہ کہا جاتا ہے کہ جی کسی نے کہا تھا کہ ڈیفالٹ ہونے والا ہے, اور دیکھیے اس کے بعد تو ہم نے کیا. حقیقت یہ کہ اس جملے کی کوئی اہمیت نہیں ہے, وہ معاملہ تھا ہی نہیں, ڈیفالٹ ہونے والا تھا ہی نہیں. اور اس وقت تو ڈیفینس جو موجودہ وزیر ہیں آصف صاحب, خواجہ آصف صاحب, انہوں نے بھی کہا تھا کہ ملک ڈیفالٹ کے کنارے پہنچ گیا ہے. تو اصل بات یہ ہے کہ معیشت کی حالت جو ہے اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے کہا کہ جی ایکسپورٹ کا معاملہ, آپ دیکھیں اس وقت سارے جتنا بھی تاجر ہیں وہ ہڑتال پہ ہیں. FBR جو اپنے ٹارگیٹس میں ناکام ہیں. ہم نے سوائے اس کے کہ اوورسیز پاکستان کی ریمیٹنسز کو بنیاد بنائے ہوئے بڑی تعداد میں پاکستانی یہاں سے جا رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ زرعی معاملات آپ کے سامنے, ایگریکلچر سائٹ پہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ ہماری کیا صورتحال ہے. کسان رو رہا ہے, مہنگائی اپنی جگہ ہے, گیس بجلی ساری چیزوں میں پرابلم ہے لوگوں کو, عام آدمی مارا جا رہا ہے. چینی کی شوگر کی صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں, 7.5 لاکھ ٹن جو ہے وہ ایکسپورٹ ہو گئی. پھر بالکل یہ سارے فیکٹرز تو ہمارے سامنے ہیں. بالکل ساری باتیں پتہ ہیں. بالکل تو اکانومی جو ہے اس وقت بہت بری حالت میں. حقیقت یہ ہے اتنا بڑا ملک ہے ہمارا, ہم IMF کے پروگرام میں تو ملک چل تو رہا ہے, لیکن آپ بتائیے وہ انویسٹمنٹ کہاں ہے جس کے نعرے لگائے گئے. جی عبداللہ صاحب, آپ مجھے بتائیں, جیسے یہ کہہ رہے ہیں نعیم صاحب کہ وہ انویسٹمنٹ کہاں ہے جس کے دعوے کیے جا رہے تھے. دیکھیں آرمی چیف تو اپنے تئیں کوشش کر سکتے ہیں نا,
لیکن یہ پالیسی بنانا وزارت خزانہ کا کام ہے. وزارت خزانہ آپ کو ایگرو بیسڈ اکانومی میں ایگریکلچر سیکٹر کو کیا ریلیف دیتی ہے, کیا سبسڈی دیتی ہے ہمارے کاروباری طبقے کو, یہ تو ان کا کام ہے نا. تو اس کا مطلب وہ نہیں کر پا رہے ہیں اپنا کام صحیح طریقے سے. آپ خود اس بات کو کئی دفعہ بتا چکے ہیں کہ وہ آرمی چیف صاحب کا شکریہ جنہوں نے جو ہے وہ لون لینے میں یا ری رول کرانے میں اپنی کردار ادا کیا. انہوں نے وزیر خزانہ کا کیوں نہیں ذکر کیا, یہ بات حیران کن ہے. دوسری بات جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ 35% آپ کی انڈسٹری جو ہے وہ بند ہو گئی ہے. آپ کا سٹاک مارکیٹ جس کو آپ کہتے ہیں کہ جی آج بہت کمال اس نے تاریخ کی بلند ترین سطح عبور کر لی, لیکن اگلے دن وہ کریش ہو جاتا ہے. یعنی کہ یہ ایک یا تو وہ اوپر راکٹ کی طرح جاتا ہے یا زمین کے اوپر جو ہے وہ میسائل کی طرح گرتا ہے. اس لیے مسئلہ یہاں یہ ہے کہ پاکستان سٹاک مارکیٹ سے جو لوگ منسلک ہیں وہ تقریباً 5.5 لاکھ لوگ ہیں, جبکہ اس کے مقابلے میں بھارت کے اندر جو ہے 24 کروڑ لوگ جو ہے وہ سٹاک مارکیٹ سے منسلک ہیں. یہ ایک بہت بڑا ڈفرنس ہے. اچھا, رابطہ منقطع ہو گیا, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. عبداللہ گل صاحب آپ نے ہمیں وقت دیا, بہت شکریہ آپ کا. شوکت پراشا سینئر صحافی و تجزیہ کار ہمارے ساتھ تھے. سینئر اینالسٹ نعیم قریشی صاحب نے بھی ہمیں وقت دیا اور یہ تمام پکستر تھے, ان پر اپنا تجزیہ دیا. کل تک کے لیے اجازت دیجیے, کل حاضر ہوں گے آپ کے سامنے کچھ نئے ایشوز کے ساتھ, نئے ٹاپکس کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. زہیر حسن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.